बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज दिन है सोमवार का 4 सितंबर 2023 है। आज के अखबारात की खबरों की तरफ चलते हैं। लीड पर जाने से पहले सबसे बड़ी खबर का जायज़ा लेते हैं। ये सबसे बड़ी खबर क्या है? सबसे बड़ी आज की खबर है निगरान वज़ीर आज़म अनवरुल्लाह काकड़ का बयान, जिस बयान में उन्होंने कहा है कि इंतखाबात की तारीख इलेक्शन कमीशन देगा। गोया उन्होंने सदर के तारीख देने के आईनी इख्तियार को मानने से इनकार कर दिया है। लेकिन उनके बयान का दूसरा हिस्सा, जिसको हमने कहा कि बहुत बड़ी खबर है, वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला होगा उसको कबूल करेंगे। जबकि इनके जो पेश रव थे, इम्पोर्टेड हुकूमत थी, शहबाज शरीफ की हुकूमत थी, इत्तेहादियों की हुकूमत थी, 15, 16, 17, 18 जमातों की हुकूमत थी, वो डंके की चोट पर कहते थे कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं मानेंगे। खसूसी तौर पर इंतखाबात के हवाले से और भी कई हवालों से उनका यही कहना था कि ये सुप्रीम कोर्ट जो उमरता बंदयाल की सरबराही में फ़ैसले कर रही है, बेंच फैसले कर रहे हैं, उनको हम कानूनी ही नहीं मानते, उसके फैसलों को भी नहीं मानेंगे। लेकिन काकड़ साहब की तरफ से कहा गया है सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला होगा वो तस्लीम किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के क्या क्या फ़ैसले आने वाले हैं? इंतखाबात के हवाले से फ़ैसला आ सकता है, नैब तरामीम के हवाले से फ़ैसला आ सकता है, और निगरान वज़ीर आज़म की तरफ से कह दिया गया है, जो आप समझ लें कि ताकतवर वज़ीर आज़म है, निगरान है लेकिन ताकतवर हैं। कैसे ताकतवर हैं? जो इनको लेके आए हैं वो बड़े ताकतवर हैं। जो बात करेंगे उनके इमा पर करेंगे, जबकि उनके इमा पर बात करेंगे तो इसका मतलब ये है कि वो मुस्तनद बात होगी। ये पहलू बड़ा इत्मीनान बख्श है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल का निगरान वज़ीर आज़म साहब की तरफ से वादा कर लिया गया है, यकीन दिला दिया गया है। अब चलते हैं लीड की तरफ। गिलगित बल्तिस्तान हालात पुरअमन, फौज तैनात नहीं। वफाक की हुकूमत से कहा गया है, मुर्तज़ा सोलंकी साहब जो वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने कहा है, मज़ीद भी उन्होंने कहा, तमाम सड़कें, तिजारती मराकज़, तालीमी अदारे मामूल के मुताबिक खुले हैं। पाक फौज की तैनाती के हवाले से ज़ेरे गर्दश खबरें क्या सराहियाँ मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद हैं। पाकिस्तान आर्मी सिविल आर्म्ड फोर्सेज की खिदमत सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चहलम के मौके पर अमन व अमान बरकरार रखने के लिए तलब की गई। वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने यह बयान जारी किया है। जैसा कि मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने कहा है कि वहाँ पे अमन व अमान का कोई मसला नहीं, कोई मामला नहीं, तो इनके बयान से जिसमें इन्होंने उन सारे मामलात की तरदीद की है, तो आप यूँ समझ लें कि इनकी तरदीद एक तरह से तस्दीक भी हो सकती है। बहरहाल वहाँ पे जो कुछ हो रहा है उसको ख़त्म करने की ज़रूरत, लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की ज़रूरत है। अब चले जाते हैं सुपर लीड पर तरक्याती स्कीमों के फ़ंड्स फौरी बहाल किए जाएँ। पीपल्स पार्टी का इलेक्शन कमीशन को ख़त, सिंध में सैलाब से बह जाने वाले 20 लाख घरों की तामीर नौ की जा रही है। फ़ंड मुंजमद करने के अहकामात, बिजली का बिल अदा न कर सकने वाले गरीबों की मुश्किलात मज़ीद बढ़ाएंगे, सेनेटर ताज हैदर की तरफ से ये सारा कुछ कहा गया है। 300 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वालों को 3000 रिलीफ देने का प्लान तैयार। 60,000 से 70,000 रुपये तक की बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन के बिलों में 13,000 रुपये तक कमी होगी। ये ज़राए के हवाले से बात की जा रही है, जबकि निगरान वज़ीर आज़म साहब का बयान ये चल रहा है कि बहरान का बारीक बीनी से जायज़ा लिया जा रहा है। समझ नहीं आ रहा है कि महदूद वसाइल में बिजली का इतना बिल कैसे भरूंगा। ये निगरान वज़ीर आज़म का मेरे सामने टीवी पर अभी बयान चल रहा है, लेकिन ज़राए के हवाले से खबर दी जा रही है कि इतना रिलीफ देने के लिए हमारी हुकूमत तैयार है। ये आपके सामने वज़ीर आज़म साहब का बयान आ गया। समझ नहीं आ रहा है महदूद वसाइल में बिजली का इतना बिल कैसे अदा करेंगे। अगली खबर की तरफ चलते हैं। नवाज शरीफ 15 अक्टूबर को लाहौर पहुंचेंगे। सैफुल मुलूक होकर ये मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियां नवाज शरीफ के काफ़ी करीब हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के बयानिए को लेकर आगे चलते हैं तो इन्होंने क्या अंदर की खबर दी है कि मियां नवाज शरीफ साहब 15 अक्टूबर को लाहौर पहुंचेंगे। ये इसलिए इन्होंने बात की होगी कि इन्होंने इस्तकबाल की सारी तैयारियां करनी होती हैं। शहबाज शरीफ पहले कह चुके हैं कि अक्टूबर में मियां साहब पाकिस्तान आ जाएंगे। जुर्रत व शुजाअत उजागर करने के लिए फ़ज़ाई मार्के पर मुख्तसर दस्तावेजी फिल्म जारी कर दी गई। महंगाई का हाल खुर्शीद शाह साहब की तरफ से बताया गया। वो कहते हैं सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें 50,000 बढ़ा दी जाएँ। सरकारी मुलाजमीन की क्या, पाकिस्तान में 24 करोड़ लोग सरकारी मुलाजम हैं, तो बाकियों का क्या होगा। मसाइल पर काबू पा लेंगे। बहुत जल्द कौम को खुशखबरी मिलने वाली है। वजीर मजहबी अमूर अनीक अहमद साहब की तरफ से ये कहा गया है। तलाल चौधरी साहब मैदान में आए हैं। उन्होंने शेख रशीद पर अपनी तोपे तानी है। उनका कहना है, शेख साहब, मुआशी तबाही का जिम्मेदार आपका बॉस तलाल चौधरी है। सब सेक्रेटरी पंजाब असम्बली मोहम्मद खान भट्टी को गिरफ्तार कर लिया गया। नाजरीन,
ان کی گرفتاری کی خبر تو آ جاتی ہے لیکن رہائی کی خبر کا پتہ نہیں چلتا کہ کب رہا ہوئے۔ اسی طرح سے ممتاز حسین بابر، وہ سیکٹری پنجاب اسمبلی رہ چکے ہیں، وہ بھی گرفتار ہیں، ان کے بارے میں بھی کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ گرفتار ہیں، ریمانڈ پر ہیں، رہا ہو کر گھر جا چکے ہیں۔ ساری پی پی تتر بتر ہو گئی۔ مراد علی شاہ صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا ہے، چیئرمین پی ٹی آئی کا پیغام این آر او کی بھیک ہے۔ حمداللہ صاحب نے یہ کہا ہے، عمران خان نے کہا ہے کہ انتخابات کے حوالے سے میں کسی کے ساتھ بھی مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو حمداللہ صاحب اپنی خبر کی تصدیق کر رہے ہیں۔ میں نے تو کہا تھا کہ عمران خان کے رابطے ہیں اور ان کی اہلیہ کی کئی لوگوں سے، بڑے لوگوں سے ملاقاتیں ہو چکی ہیں۔ بہرحال عمران خان کے بیان کو کئی لوگ اپنے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ کاشتکاروں کے لیے خصوصی پیکیج تیار کیا جائے۔ محسن نقوی صاحب نے داتا دربار کمپلیکس کا دورہ کرتے ہوئے بات کی ہے۔ ٹی ٹی پی نے شہباز شریف کو قتل کی دھمکی دے دی۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے دھمکی کے بعد شہباز شریف لندن چلے گئے۔ وفاق نے پنجاب کو خفیہ مراسلہ بھیجا۔ سیکورٹی فول پروف بنانے کی ہدایت۔ سی سی پی او نے سیکورٹی ٹیم کو بھی آگاہ کر دیا۔ کیا کہنے شہباز شریف صاحب ٹی ٹی پی کی طرف سے دھمکی ملنے پر پاکستان چھوڑ کر چلے گئے۔ کس کس کو ٹی ٹی پی کی دھمکی نہیں ہے؟ گورنر ہاؤس اور سیکریٹریٹ کے افسروں کے فون بلز اور الاؤنسز میں اضافہ کر دیا گیا۔ حضرت علی حجویری نے خطے کو اسلام سے منور کیا۔ عالمی تصوف کانفرنس میں خطابات کیے گئے ہیں۔ ثانا جڑاوالا کا ڈراپ سین اصل وجہ 2 افراد کی ذاتی رنجش نکلی۔ ملزم پرویز مسیح کو عمیر عرف راجہ اور اپنی بیوی پر ناجائز تعلقات کا شک تھا۔ پہلے عمیر کے مروانے کی کوشش کی، پھر توہین قرآن کی گھناؤنی سازش کی۔ اگر یہ 2 لوگ ملوث ہیں، پکڑے گئے ہیں، تو پھر سینکڑوں لوگوں کا کیا قصور ہے جو اشتعال میں آ گئے، جو اکساوے میں آ گئے، ان کو تو پھر رہا کریں۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی مذاکرات کی پیشکش صدی کا سب سے بڑا لطیفہ ہے۔ فیاض الحسن چوہان، کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، کوئی غیرت ہوتی ہے، تھوڑی سی وفا ہوتی ہے۔ فیاض الحسن چوہان صاحب کل دم ہلاتے ہوئے عمران خان کے قدموں میں بیٹھے ہوتے تھے، آج انہوں نے یہ بات کی ہے۔ اسی طرح سے پرویز خٹک بھی ایسا ہی کچھ کہتے ہیں۔ کہاں گئی ان کی غیرت، سیاسی غیرت؟ حلیم عادل شیخ کے خلاف ایک اور مقدمہ درج کر لیا گیا۔ چیف الیکشن کمشنر اور امریکی سفیر کی ملاقات، دفتر خارجہ کی تجویز کے خلاف ہونے کا انکشاف۔ فوہش ڈان سربراہان آرٹس کونسل گوجرانوالہ فیصل آباد برطرف۔ قرض سے بچنے کے لیے پاکستان کو شعبہ توانائی میں اصلاحات کی ضرورت ہے۔ امریکی عہدیدار کی طرف سے یہ کہا گیا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی جن کا بندہ وہ بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون خصوصی طور پر رانا ثناءاللہ نے کہا کہ یہ لاڈلا اب بھی جیل میں بیٹھا ہے، اس کو باہر جانے کی کیا ضرورت ہے کیونکہ یہ عدالتوں کا لاڈلا ہے۔ پنجاب میں خالی پلاٹوں، بے نامی جائیدادوں کی چھان بین کا فیصلہ۔ ایشیا کپ بنگلہ دیش نے افغانستان کو 89 رن سے شکست دے دی۔ میرے شوہر بلال شاہ کراچی میں اغوا ہو گئے، حریم شاہ کی طرف سے یہ الزام لگایا گیا ہے۔ این ایف سی ایوارڈ 2023 میں صوبوں کو 42 ارب 24 ارب 4 کروڑ 74 لاکھ فنڈ دیے گئے۔ ویمن T20 جنوبی افریقہ کو شکست، پاکستان نے سیریز اپنے نام کر لی۔ حکومت ترقیاتی منصوبوں سے پیسے بچا کر ریلیف دے سکتی ہے۔ عابد سلیحی صاحب ہیں، ان کی طرف سے یہ کہا گیا ہے، یہ ماہر معاشیات ہیں۔ مصری شاہ لاہور میں نشئی نے جھگڑے پر ساتھی کو قتل کر دیا۔ 9 مولود بچی کو چھٹی منزل سے پھینکنے والی ماں گرفتاری۔ یقی گیٹ لاہور کوڑے کے ڈھیر سے 9 مولود بچی کی لاش برآمد۔ چہلم لاڑکانہ کے لڑکے نے فلپائن کی لڑکی سے ویڈیو لنک پر نکاح کر لیا۔ کیمپ جیل میں منشیات، کیمپ جیل لاہور میں منشیات کیس کا قیدی پر اصرار طور پر جام بحق پولیس اہلکار علیہ خانہ کے علاج و معالجہ کے لیے 45 لاکھ کے فنڈز جاری۔ بہاولپور ہسپتال میں خاتون کے ہاں 5 بچوں کا جنم۔ رشوت لینے کا الزام، سابق ایس ایچ او شاہدرہ صغیر میں اطلاع گرفتار۔ مظفر آباد کار دریا میں گرنے سے 4 افراد جام بحق، خاتون زخمی۔ لاڑکانہ میں بد امنی کے خلاف شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔